औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आप सब खैर आफियत के साथ होंगे। आपको वेलकम करते हैं सियासी शतरंज at 8 PM। हमारा टाइम चेंज हो चुका है। हम उम्मीद करते हैं कि इस टाइम स्लॉट के अंदर भी हम आपको लेटेस्ट अपडेट्स देंगे और करंट अफेयर्स और मुल्क की सूरत हाल, मुआशी, सियासी और मुआशरती सूरत हाल से अपडेट करेंगे। आज का दिन हम जानते हैं मुल्क के लिए इंतहाई तारीख साज दिन। पहला दिन एक ऐसे चीफ जस्टिस का जो यकीनन सिस्टम का सताया हुआ है, जिसे कई मुश्किलात का सामना करना पड़ा, न सिर्फ खुद को बल्कि उनके घर वालों को भी। 40 से ज्यादा समातें हुई जब सदर मुमलिकत ने उनके खिलाफ रेफरेंस भेजा और फिर आमदन से जायद असासों की इन्वेस्टिगेशन उनको फेस करनी पड़ी। और इस पूरी सूरत हाल में यकीनन काफी सारी बातें, काफी सारी कॉन्स्पिरेसी भी जन्म लेती रही। लेकिन आज जब उनका पहला दिन था तो अवाम तवक्को कर रहे थे कि वो बहुत बड़ा काम करेंगे, और हकीकतन उन्होंने पहले आते ही बहुत बड़ा काम किया। पहला बड़ा काम उन्होंने ये किया कि फुल कोर्ट बेंच तश्कील दिया। 4 साल बाद 15 जजेस एक साथ बैठे हैं। 2019 में ये आखिरी बार बैठे थे, जो कि यकीनन मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा की एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी, जो कि हम देख रहे थे कि गुज़िश्ता रोज से जितने भी सियासी पंडित हैं, लीगल एक्सपर्ट्स हैं, वो डिमांड कर रहे थे कि इत्तेहाद पैदा किया जाए। दूसरी बड़ी अचीवमेंट उन्होंने ये की कि जो हियरिंग थी आज प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल की, तो वो ट्रांसपेरेंसी के लिए बिल आया था। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि मैं मजीद ट्रांसपेरेंसी बढ़ाना चाहता हूं, लाइव ब्रॉडकास्ट किया जाए। और हमने देखा 11:40 ये लाइव ब्रॉडकास्ट शुरू हुआ, जो तकरीबन 5:30 बजे तक जारी रहा, और इसके अंदर आधे घंटे का ब्रेक आया। लेकिन जजेस ने इंतहाई सब्र और तहम्मुल के साथ पिटिशनर्स को सुना। तो यकीनन ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। एक ऐसे कोर्ट में जहां 57,000 के करीब केसेस पेंडिंग हो, तो ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा ने रिमार्क्स में वाजे कर दिया कि उनको एहसास है उन लोगों का जो मुश्किल में हैं, जो जेल में हैं, जो कैद हैं, जो इंसाफ के मुतलाशी हैं, जो वेट कर रहे हैं कि उन्हें इंसाफ मिले। काजी फायज ईसा साहब के बड़े इंटरेस्टिंग रिमार्क्स थे, साथ साथ दीगर जजेस के भी इंतहाई इंटरेस्टिंग रिमार्क्स थे। आज हम उसको डिस्कस करेंगे। लेकिन मैं हैरान जरूर हुआ, क्योंकि जब मैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर मौजूद था आज सुबह से लेकर शाम तक, तो शाम के वक्त जब ब्रेक अनाउंस हुआ, आधे घंटे पौने घंटे का शॉर्ट ब्रेक, तो जितने भी कोर्ट रिपोर्टर्स वहां पर और लीगल एक्सपर्ट्स, लॉयर्स वहां मौजूद थे, वो एक्सपेक्ट ये कर रहे थे कि ओपन कोर्ट हियरिंग, लाइव ब्रॉडकास्ट। अब लगता है कि ओपन कोर्ट फैसला आएगा, सारे जजेस के सामने पूछा जाएगा कि उनके रिमार्क्स क्या हैं, उनके कमेंट्स क्या हैं। लेकिन फिर खबर यह आई कि 3 अक्टूबर तक समाअत मुलतवी कर दी गई है, यानी 2 हफ्ते आगे बढ़ा दी गई है। यकीनन ये भी एक बड़ी डेवलपमेंट थी जो लास्ट सेकंड हुई, जिसको मैं आज डिस्कस करूंगा अपने शो में। लेकिन जिन जज्बात का इजहार ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने किया और जो बराह रास्त पाकिस्तानियों ने देखा, कि यकीनन इससे वाज़ेह होता है कि इस वक्त जो हमारे ऑनरेबल चीफ जस्टिस सिस्टम को संभालने आए हैं, लीड करने आए हैं, वो चाहते हैं कि हर आदमी को इंसाफ मिले। इसका वाज़ेह सबूत उन्होंने इस तरह दिया कि उन्होंने कहा कि मुझे इस बात पे कोई एतराज नहीं कि मेरे इख्तियारात कम हो जाएं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर कोई फंडामेंटल राइट इन्फ्रिंज हो रहा है, वायलेट हो रहा है, तो उसके ऊपर मैं पिटिशनर से दलाइल चाहता हूं। तो यकीनन ये एक बहुत बड़ा बड़प्पन का मुजाहरा था जो ऑनरेबल चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने किया। और यकीनन इस अहम ओहदे पे एक ऐसा शख्स आया जिसके नाम में ही काजी हो, तो यकीनन उसे जिम्मेदारी तो निभानी पड़ेगी, और लोगों की एक्सपेक्टेशंस भी ज्यादा होंगी। और अब ये पहला दिन देखने के बाद लोग ये सोच रहे हैं कि आने वाले 13 माह कैसे होंगे, क्या कुछ नहीं होगा। काफी सारे पंडित्स ये भी कह रहे हैं, जो तज्जियाकार कहलाते हैं, कि जुडिशियल एक्टिविज्म, बड़े बड़े फैसले, बड़े बड़े केसेस उठाए जाएंगे, जल्दी जल्दी इसके रिजल्ट सामने आएंगे, ताकि 57,000 के जो केसेस पेंडिंग पड़े हैं लोगों को इंसाफ मिल सके। लेकिन यकीनन बड़ा दिन था। हम आजादी इजहार राय सुन चुके हैं, हम आजादी सहाफत का जिक्र सुन चुके हैं, लेकिन आज अदालत में आजादी अदलिया का भी जिक्र हुआ, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी का जिक्र हुआ। यह भी बात हुई कि क्या इस पूरे कानून के तहत अदलिया को सुप्रीम जो हमारी पार्लियामेंट है, मजलिस शूरा है, उसके अंडर किया जा रहा है, उसके पावर्स कम किए जा रहे हैं। बहुत सारी डिस्कशन हुई, लीगल एक्सपर्ट्स हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे, उनसे डिस्कशन करेंगे। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है राजा खालिद महमूद साहब, साबिक डिप्टी अटॉर्नी जनरल हैं, सीनियर वकील हैं। बहुत बहुत शुक्रिया राजा खालिद साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। और साथ साथ मेरे साथ मौजूद हैं एक और मारूफ कानूनदान आरिफ चौधरी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया आरिफ साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमारे लिए निकाला। राजा खालिद साहब, पहला सवाल आपसे पूछूंगा, लेट्स डिस्कस शुरू से। पहली चीज जो आज हुई, 15 का बेंच बना, तो जो इत्तेहाद क्रिएट हुआ अदलिया के अंदर, जिसकी डिमांड हम गुज़िश्ता रोज 2-3 दिनों से सुन ही रहे थे, जितने भी लोग थे लीगल एक्सपर्ट्स ये कह रहे थे कि इत्तेहाद बहुत जरूरी है। इवन दो कि आज बेंच में डिवाइड तो नजर आया, बट वो डिवाइड हेल्दी है, अच्छा है, ऑफ कोर्स ये होना चाहिए। आप इसके ऊपर क्या ओपिनियन रखते हैं सर? इत्तेहाद क्रिएट हो गया है हमारी आला अदलिया में?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया तलत साहब, और मैं आपको वेलकम करता हूं कि आप कराची से तशरीफ लाए। थैंक यू सर। और हमें मेज़बानी का शर्फ, मेज़बान तो आप ठहरे, मेहमान होना चाहिए थे आप। तो शो में मैं मेज़बान हूं, अभी आप मेहमान हैं, बाद में मैं मेहमान बनूंगा, आप मेज़बान बनिएगा। लेकिन आज का जो दिन था ये बताइए खालिद साहब, कैसा लगा आपको? मैं समझता हूं कि आज का दिन पाकिस्तान की हिस्ट्री का एक मुनफरिद दिन था, और ये तारीखी दिन था। इसके फॉर रीचिंग इफेक्ट्स होंगे। ये पहली दफ़ा पाकिस्तान की हिस्ट्री में बराह रास्त अदालती कार्रवाई को लाइव दिखाया गया, लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए दिखाया गया। लेकिन ये दुनिया में पहली दफ़ा नहीं हुआ। इंडिया में 4 साल इस पे डिबेट होता रहा। 4 सालों के बाद जाके पिछले साल सितंबर को वो कन्विंस हुए कि हमें लाइव प्रोसीडिंग दिखानी चाहिए कोर्ट्स की। उसका मकसद क्या होता है भला? ताकि लोगों को शऊर आ सके, उनके अंदर आगाही आ सके, लोगों को एजुकेट किया जा सके। इससे मैं समझता हूँ कि दूर दराज के इलाकों में बैठे हुए जजेस को एजुकेट किया जाता है, और वहाँ पे बैठे हुए लीगल फ्रेटर्निटी के लोग जो वकला हैं वो इससे एजुकेशन हासिल करते हैं, उन्हें तालीम मिलती है, वो बहुत कुछ सीखते हैं। और ये जो है कि मिस कोटिंग और मिस रिपोर्टिंग, उसका खदशा नहीं रहता कि जी हमने कहा कुछ था और उसे तोड़ मरोड़ के पेश किया गया, क्योंकि पूरी कौम सुन रही होती है। जिस तरह के आज हुआ, आज एक और जो उससे पहले ही बात जो चीफ जस्टिस साहब ने बहुत ही खूबसूरत काम किया वो ये कि उन्होंने गार्ड ऑफ ऑनर लेने से इनकार कर दिया। बल्कि जाके जो मुलाजमीन थे सुप्रीम कोर्ट के, उनसे मुखातिब हुए, उन लोगों ने उनका इस्तकबाल किया, और उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की। कहने लगे कि आप अपने आप को यहाँ पे मेज़बान समझिए, और जो साइल आता है, जो पिटिशनर आता है, जो अपीलांट आता है, जो मुलजम आता है, जो भी दादरसी के लिए इस अदालत का दरवाज़ा नॉक करता है, तो उसे अपना मेहमान समझते हुए आप ट्रीट करें। ग्रेट। जो मुझे बहुत खूबसूरत लगा, हम्बल और आजिज़ी जो नजर आई उनके अंदर, हम्बल और आजिज़ी नजर आई। और इसी तरह अगर आप देखें दुनिया में, यानी मैं पहले कह चुका हूं कि इंडिया में हो रहा है, अमेरिका में आरडीयू की हद तक इजाजत है। लेकिन अमेरिका पे वो नहीं, सोशल मीडिया पे हम देखते हैं जजेस हैं वो छोटे छोटे वो सिविल कोर्ट्स, छोटे वाले जो लोअर कोर्ट्स हैं उनमें वो हियरिंग सुन रहे होते हैं, लाइव दिखा रहे होते हैं, और उनकी बड़ी फैन फॉलोइंग है, बड़े मशहूर है। और जो एक इसमें एक जो खुशाइंद बात है वो ये कि जजेस की परफॉर्मेंस बेहतर होगी, अदालतों की परफॉर्मेंस बेहतर होंगी, लोगों को अदालतों पे एतबार और उनका जो एतमाद है पब्लिक का, वो ट्रस्ट बढ़ेगा। तो ये मैं समझता हूँ कि जबरदस्त तारीखी दिन था। आरिफ साहब, आपसे पूछना चाहूंगा कि आपको भी बड़ी खुशी भी होगी सर लाइव देखकर अदालती कार्रवाई को, और जो ट्रांसपेरेंसी हुकूमत भी लाना चाह रही थी, पार्लियामेंट भी लाना चाह रही थी, वो 2 कदम आगे बढ़ गए हमारे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, और उनका लाइव दिखाइए। इससे ज्यादा ट्रांसपेरेंसी और क्या हो सकती है? वुड यू एग्री सर? देखिए, इससे सबसे बड़ा फायदा तो ये हुआ है कि जो वकला की मुसीबत वकला को भुगतना पड़ती थी कि जजेस जो थे वो बात ही नहीं करने देते थे, और लोगों को पता ही नहीं चलता था कि उन वकला के साथ क्या हो रहा है। अब कम अज कम ये जो सूरत हाल पैदा हुई है, इससे एक तो जजेस को भी एहसास होगा कि चूंकि हम पूरी दुनिया के सामने नजर आ रहे हैं, इसलिए उनके बिहेवियर में भी एक मार्क्ड चेंज आएगी। और दूसरा ये है कि वकला को भी अपनी परफॉर्मेंस जो है इम्प्रूव करने का मौका मिलेगा, क्योंकि अब जो है उनका इम्तिहान अदालत के अंदर ही नहीं है, बल्कि पूरी दुनिया उन्हें बात कर रही होगी कि जनाब ये देखें वकील साहब वहाँ क्या कह रहे हैं। तो आज जो चीज़ मैंने देखी खास तौर पे, वो मैं तो ये देखे खुशी की बात तो है, लेकिन इसमें एक दो चीज़ें जो मुझे परेशानी का बायस है, वो ये कि मुझे जो सवालात थे वो ऐसे लगा कि बेंच बिल्कुल अपनी अपनी स्टेटेड पोजीशन पे मौजूद था। यानी चीफ जस्टिस साहब जो थे वो बार बार ये कह रहे थे कि मुझे अपने लिए इख्तियारात की जरूरत नहीं है, मुझे आप इख्तियार देना भी चाहें तो मैं नहीं दूंगा। आप कह रहे हैं पहले से सोच के आए हुए थे कि हमें यही स्टांस रखना है, और वही स्टांस सबने अपना अपना फॉलो किया। दिस इज व्हाट यू आर सेइंग। यानी बिल्कुल एग्जैक्टली जो आपको 7-8 की पोजीशन उस वक्त तकसीम नजर आ रही थी, जो दूसरी तरफ थी 8 एक तरफ से 7 एक, आज वही 8-7 की तकसीम जो है दूसरी तरफ हमें नजर आई। तो वो एक जो थे चीफ जस्टिस साहब वो चले गए, क्योंकि हर एक ने जो सवाल किए वो सवाल अपने तौर पर सब कुछ बता रहे थे। मिसाल के तौर पर चीफ जस्टिस का ये सब कहना कि मुझे अपने लिए इख्तियारात नहीं है, भाई आपके अपने इख्तियारात की बात नहीं हो रही, बात ये हो रही है कि ये कोर्ट जो है इसको रन करने के लिए एक तो इसके रूल्स जो हैं
क्या वो आर्टिकल 191 के तहत सुप्रीम कोर्ट ने खुद बनाने हैं या पार्लियामेंट को ये इख्तियार देना है? और दूसरा ये है कि आर्टिकल 184(3) जो है, क्या इसमें अमेंडमेंट जो है, अपील का हक देना, ये सारी चीजें, क्या ये आप सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन के लिए कर सकते हैं या इसके लिए आपको बाकायदा 2/3 अक्सरियत की जरूरत है? तो ये सवाल अब जिस तरह सादगी से उन्होंने कहा जी मैं आपका मसला हल कर देता हूँ, अतर मिनल्ला साहब ने आसान लफ्जों में आप मुझे ये बता दें कि जनाब यानी ये शायद हाँ कि जनाब ये काम जो है आप अपने क्लाइंट के लिए राइट ऑफ अपील नहीं चाहते। तो हजूर हम राइट ऑफ अपील चाहते हैं, लेकिन मसला ये है कि ये सारी की सारी चीज़ें जो इस वक्त आपके सामने है वो तो कॉन्स्टिट्यूशनल मसला है। और फिर मंसूर अली शाह साहब का ये कह देना कि देखें आप हमारे यानी जजेज अगर करेंगे तो वो ठीक है और पार्लियामेंट करे तो वो ठीक नहीं। भाई ये बातें सादगी से इस तरह ना लें। कॉन्स्टिट्यूशन को अगर आपने फॉलो करना है तो कॉन्स्टिट्यूशन ने जो तरीक़ेकार लिखा है अगर वो फॉलो कर रही है पार्लियामेंट तो बिल्कुल ठीक है, अगर वो फॉलो नहीं कर रही तो आपने उसे दुरुस्त करना है। जब आप अमेरिका की मिसाल देते हैं तो आपको ये सोचना चाहिए कि अमेरिका की कांग्रेस जो है वो इस तरह तो नहीं बनती, वहाँ जजेस की अपॉइंटमेंट इस तरह तो नहीं होती, ये तो नहीं होता कि पार्लियामेंट नामुकम्मल हो और अपोजिशन बाहर हो और उसके बाद आप लेजिस्लेशन कर रहे हैं और लेजिस्लेशन जो है वो इस तरह कर रहे हैं कि एक एक मिनट में कई बिल 100 बिल जो है वो पास किए जा रहे हैं। तो इसलिए बहुत सारी चीज़ें जो है लोगों को समझ आनी चाहिए और पब्लिक की अवेयरनेस और अवेकनेस जो है मैं समझता हूँ उसका लेवल बढ़ेगा। राइट सर। और जजेस की काम करने की जो सलाहियत है वो भी इम्प्रूव होगी। इससे पहले कि मैं आज की हियरिंग की निटी-ग्रिटीज और डिटेल्स में जाऊं जो आज डिस्कशन हुई अदालत के कमरे के अंदर रूम नंबर 1 में, मैं एक चीज आपसे पूछना चाहूंगा दोनों अपने मेहमानों से। पहले खालिद साहब आपसे पूछ लेता हूं, जिस तरीके से ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने ओथ लिया अपने वाइफ को अपने साथ खड़ा करके, क्योंकि वो भी उन केसेस की भुगत रही थी आमदन से ज्यादा असासे वाली इन्वेस्टिगेशन में, और वो ऐसे भी इंसिडेंट्स हुए हैं कि जब वो अदालतों में रो पड़ी हैं, ये भी रिपोर्टर्स ने हमें बताया है। तो ऐसे में क्या मैसेज उन्होंने दिया है कि वो निज़ाम को बदल देंगे, इंसाफ फराहम किया जाएगा हर पाकिस्तानी को इक्वल बुनियादों पर? क्या मैसेज दिया आपकी नजर? देखें वो उसकी तशरीह तो 2-3 तरह से की जा रही है। एक तो ये कि आपकी क्या है? कल आप मेरे साथ कोटेरे में भी खड़ी थी, तो आज जब मैं पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत का ओथ ले रहा हूं तो आप मेरे साथ यहाँ भी खड़ी हैं। ठीक है। दूसरा ये कि यही सदर पाकिस्तान थे जिन्होंने उनके खिलाफ रेफरेंस भिजवाया था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, तो वही सदर पाकिस्तान आज मजबूर से उनसे ओथ लेने पे, चूंकि प्राइम मिनिस्टर साहब जो उस वक्त थे वो मान चुके हैं कि वो मुझसे गलती हुई और उन्होंने सारा इल्ज़ाम आपको याद होगा थोप दिया था अपने वज़ीर कानून पे। अब मैं जो चौधरी साहब ने बातें की, मैं उस हवाले से 2-3 बात कि ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है क्या चीज़ भला? ये हम आगे चलेंगे, इसको मैं टाइम दूंगा, आपको पूरा मौका दूंगा। मैं पहले इसी सवाल का जवाब आरिफ साहब से भी ले लूं। आरिफ साहब, आपकी नज़र में क्या मैसेज था? कहीं ये मैसेज तो नहीं था कि मैं अपनी वाइफ को भी इंसाफ दिलवाऊंगा, उसके साथ भी जो हुआ वो सही नहीं हुआ? देखिए, मुझे जो चीज़ ज़्यादा लगी है वो तो मुझे ऐसे लगा है कि वो बिल्कुल उसी तैयारी के साथ आया कि अब देखना हम क्या करते हैं। बात यह है कि वाइफ को साथ खड़ा करना बड़ी काबिल इज्जत बात है, लेकिन पूरी दुनिया में जहाँ बहुत ज़्यादा ख़वातीन के हकूक़ भी हैं वहाँ भी ओथ टेकिंग जो होती है उसकी अपनी एक अहमियत होती है। और ओथ टेकिंग में हमने कभी प्रेसिडेंट यूनाइटेड स्टेट्स के साथ जहाँ के फैमिलीज़ को साथ हमेशा रखते हैं, हलफ वफादारी के वक्त हमने साथ नहीं देखा। ये एक नई रवायत है और इसे मैं ये समझता हूँ कि कोई भी माने नहीं पहनाने चाहिए। उनका एक ताल्लुक आपस में मियाँ बीवी का लाज़िम मलज़ूम होते हैं। और मैं समझता हूँ कि एक मैसेज इस लिहाज से जो मैं चाहता हूँ कि ये लोगों तक भी ये पहुँचे, बजाय उनकी ज़ात के हवाले से कि ये कल भी मेरे साथ खड़ी थी और आज वो जो भी खड़ी थी या उनके साथ जो भी कुछ हुआ वो उनकी ज़ात का मसला था। इस वक्त वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, तो उससे हमें ज़ातियात से हट के ये मैसेज कन्वे होना चाहिए कि पाकिस्तान जो है यहाँ औरत और मर्द के हकूक़ जो है वो बराबर होने चाहिए और औरत को वो अहमियत मिलनी चाहिए कि हर मैदान में वो आगे बढ़े। तो ये मैसेज अगर हम कन्वे करने की कोशिश करें और चीफ जस्टिस की मिसाल लेके करें तो उससे पाकिस्तान को जो इस वक्त डिस्क्रिमिनेशन हम फेस कर रहे हैं औरतों के साथ और जिस तरह का सलूक हो रहा है उनके साथ और उनके राइट्स के मामले में जिस तरह की बेहिसी हमारे यहाँ देखी जा रही है और यानी बहुत सारी ऐसी तौजीहात की जा रही है मजहब की
کہ جس میں ان پہ ایک ایسا پردہ جس کا کہیں جواز نہیں ہے وہ نافذ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایسی صورتحال میں میں سمجھتا ہوں کہ خوش آئند قدم ہے. اور دوسرا یہ نہ چیف جسٹس صاحب کو اپنی ذات کے حوالے سے بات کرنی چاہیے اور نہ ہمیں ان کی تعریف اس انداز میں ہمارے دوست یعنی بالکل ایک گھر کے جس طرح گھر کی تعریف کی جاتی ہے. جہاں تک معاملہ ہے میں آپ کو ایک عرض کروں آپ کے پریزیڈنٹ کا. دیکھیں پریزیڈنٹ جو ہے اس کی ذمہ داری ہے, پریزیڈنٹ جو ہے اس میں شامل نہیں ہوتا کسی معاملے میں. جب اس کے پاس چیزیں آتی ہیں تو اس نے آگے بھیجنی ہوتی ہیں. پریزیڈنٹ جو ہے وہ یہی پریزیڈنٹ مشرف تھا جو ان کا بڑا دشمن تھا پیپلز پارٹی کا بھی, مسلم لیگ نون والوں کا, اور وہ اس سے حلف لے رہے تھے کیونکہ وہ پریزیڈنٹ تھا. سر لوگوں کے سامنے تاریخ تو رقم ہوئی ہے نا سر پاکستان کی. پہلی بار لوگوں نے اس طرح کا کیس اتنا بڑا بینچ لائیو ٹیلی ویژن پہ دیکھا ہے تو لوگ ایکسپیکٹ یہ کر رہے ہیں, لوگ یہ امیج اپنے دماغ میں بنا رہے ہیں کہ ایک زخمی شیر ہے جو کہ اب تاریخ رقم کرنے نکلا ہے. پہلے دن پہ اتنا اس نے تاریخ رقم کر دیا, آگے جانے کیا جائے گا. سر مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے. عارف بھائی سو سوری, عارف صاحب سو سوری ٹو انٹرپٹ. لیٹ می ٹیک اے بریک کے بعد واپس آئیں گے. تو آنریبل لارڈشپس ججز کے جو کمنٹس تھے, جو ریمارکس تھے, وہ لاجواب تھے. منصور علی شاہ صاحب کہتے ہیں کہ اس ایکٹ سے لگ رہا ہے وہ کہتے ہیں اس ایکٹ ریلی سیز وی آر ناٹ ڈوئنگ اینی تھنگ, ہم کچھ کر ہی نہیں رہے ہیں. اور آنریبل چیف جسٹس نے بڑے کمال ریمارکس دیے. وہ کہتے ہیں مجھے تکلیف ہو رہی ہے, کوئی جیل میں ہے, کوئی مشکل میں ہے, اور ہم یہاں وقت ضائع کر رہے ہیں. ہم وقت ضائع نہیں کریں گے, یہاں وقت ضائع کرنا عوام کے پیسے ضائع کرنے کے برابر ہے. لیکن ایک اور بڑا انٹرسٹنگ کامنٹ جو آنریبل چیف جسٹس نے دیا, دا فنکشن آف دا سپریم کورٹ از ایٹ اسٹینڈ اسٹل, آئی ڈونٹ وانٹ دیٹ ٹو کنٹینیو. بریک لیتے ہیں, تفصیلاً ڈسکس کریں گے. آج عدالت عظمیٰ کی تاریخ ساز کارروائی کے اندر بہت کچھ ہوا. یقیناً پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کو بہت تفصیلاً ڈسکس کیا گیا, پوری قوم نے براہ راست دیکھا. لیکن سوال ایک بہت اٹھتا ہے. آج ایک ٹرم یوز کی گئی آنریبل کورٹ میں, ٹرائیکوٹمی آف پاور. جو اختیارات میں جو تقسیم ہے, جو ریاست نے قانون طے کیا ہوا ہے کہ کس کے پاس کتنی پاور ہے, کیونکہ دیکھا یہی جا رہا ہے کہ اس بل کو اس طرح لیا جا رہا تھا کہ سپریم کورٹ کی پاورز کم کی جا رہی ہیں. اور یہ اس کے اوپر ڈسکشن بھی ہوئی. کافی سارے جج حضرات سمجھ رہے تھے کہ پارلیمنٹ کے پاس اختیار ہے, کافی سارے ڈیوائیڈ نظر آئے, ان کو لگا کہ اختیار نہیں ہے. لیکن آخر ہے کس کے پاس پاور, اس کو ڈسکس کریں گے اس پارٹ میں. راجہ خالد صاحب, آپ کی نظر میں یہ ٹرائیکوٹمی آف پاور کس کے پاس ہے اس سچویشن میں اس وقت؟ اچھا, میں اس سے پہلے طلعت صاحب ایک وضاحت کر دوں پلیز. کہ جو پارلیمنٹ ہے پاکستان کی, ان لائک دی پارلیمنٹ آف یونائٹڈ کنگڈم, جی, اٹ از ناٹ سو سوورن, یہ ذہن میں رکھیے. اٹ از دی کریشن آف دی کانسٹیٹیوشن. ٹھیک ہے, وہاں پہ چونکہ کانسٹیٹیوشن نہیں ہے لہذا یہ کانسٹیٹیوشن کی پیداوار ہے اور وہی اختیارات استعمال کر سکتی ہے جو کانسٹیٹیوشن نے اسے دے رکھے ہیں. ٹھیک ہے, تو مطلب یہ ہوا کہ کانسٹیٹیوشن پاکستان میں سپریم ہے, پارلیمنٹ از ناٹ سو سپریم ایز برٹش پارلیمنٹ از سپریم. ٹھیک ہے, ایک بات تو یہ. باقی امریکہ کو آپ کو پتا ہے کہ وہاں پہ پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ ہے اور وہاں کانگریس کے بنائے ہوئے قانون کو صدر ویٹو کر سکتا ہے. اب یہ جو بل ہے, یہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو تھا, یہ ہے کیا بلا؟ پہلی بات اس میں جو میں سمجھتا ہوں کہ بہت خوش آئند ہے وہ یہ کہ سر آج لوگوں نے نا 7-8 گھنٹے یہ لائیو سنا ہے کہ یہ بل کیا ہے, جلدی سے بتا دیں. میں بتا دیتا ہوں. عبدالکریم صدیقی صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے. AQS ویلکم ٹو سیاسی شطرنج پر 1 منٹ انتظار کیجیے گا, راجہ صاحب بات ختم کر لیں, میں آپ کی طرف آتا ہوں. جی راجہ صاحب, ایک تو یہ ہے کہ بینچز کی تشکیل. جی, پہلے یہ تھا کہ چیف جسٹس صاحب اپنا جس طرح سے عمر عطا بندیال صاحب کرتے رہے کہ اپنی مرضی کا بینچ تشکیل دے کے وہ فیصلے ہوتے رہے ان کے دور میں, جس پہ بہت زیادہ انگلیاں اٹھتی رہیں. اسی لیے کہا گیا کہ آپ 3 رکنی کمیٹی بنا دیں ہیڈڈ بائی دا چیف جسٹس اور 2 موسٹ سینئر ججز, وہ بینچز کی تشکیل کریں. پھر یہ تھا کہ سو موٹو پاور کا جس طرح سے بے تحاشا, بے محابہ, بے دریغ اور بے لگام استعمال کیا گیا, اسے روکنا. اور اس کے لیے بھی وہی 3 رکنی کمیٹی فیصلہ کرے گی کہ کن کن کیسز میں سو موٹو پاور ہمیں لیا جانا نوٹس لیا جانا چاہیے. پھر ساتھ یہ تھا کہ اگر 184(3) کے تحت ہی سو موٹو نوٹس بھی اور ڈائریکٹ کوئی پٹیشن جاتی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں
تو اس پٹیشن پہ جب فیصلہ خلاف ہو جائے آپ کے حق میں، جس کے بھی حق میں یا خلاف ہو، دادرسی آپ کو کوئی نہیں ہے، اپیل کا حق دیا اس ایکٹ نے۔ پھر جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ کوئی ریویو فائل کرتا ہے اگر سپریم کورٹ میں، سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف، اس ریویو پٹیشن میں اس پہ پابندی ہے، قانون رولز یہ کہتے ہیں کہ بینچ بھی وہی ہوگا اور وکیل صاحب بھی وہی ہوں گے۔ اس میں تبدیل کر دیا گیا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں کہ بینچ تو وہی ہوگا، لیکن وکیل آپ اپنے چوائس کا کر سکتے ہیں کہ سنس یو آر ناٹ سیٹسفائیڈ ود دی پرفارمنس آف یور پریویس کونسل۔ پھر جو ایک اور بہت خاص بات ہے اس میں وہ یہ کہ سال ہا سال تک یہاں کیسز پینڈنگ رہتے ہیں انٹرم ریلیف کے لیے، لوگ سپریم کورٹ میں جاتے ہیں وہ ریلیف نہیں ملتا۔ تو آپ کوئی بھی ارجنسی، گراؤنڈ آف ارجنسی شو کر کے ود ان 14 days آپ کی پٹیشن کی سماعت ہو سکتی ہے اور آپ کو اسٹے آرڈر یا انٹرم ریلیف مل سکتا ہے۔ لیکن پچھلے عرصے میں آپ کو پتا ہے کہ کیا ہوتا رہا کہ پہلے دن، یعنی افسوسناک بات ہے کہ پہلے دن ملاقات ہوتی ہے ازمان پارک میں پیٹیشنر کی بھی اور ان کے کونسل کی بھی عمران خان صاحب کے ساتھ، اگلے دن چیف جسٹس صاحب کے ساتھ ان دونوں کی ملاقات ہوتی ہے اور تیسرے دن کیس لگ جاتا ہے۔ جو غلط استعمال تھا اپنے اختیارات کا، اس اختیار کو ختم کرنے کے لیے، اسے کرب کرنے کے لیے، اسے کرٹیل کرنے کے لیے اور اسے تقسیم کرنے کے لیے 3 ججز پہ کمیٹی تشکیل دی گئی۔ اب جو ایک بات بار بار کی جاتی ہے تسلسل کے ساتھ جی کہ یہ عدلیہ کی آزادی پہ عمل ہے، وہ یہ حکومت کو اختیار نہیں دیا جا رہا، یہ پارلیمنٹ کو کوئی اختیار نہیں دیا جا رہا، کسی ایگزیکٹو اتھارٹی کو یہ اختیار نہیں دیا جا رہا، ججز کے پاس یہ اختیار ہوگا کہ وہ بینچز کانسٹیٹیوٹ کریں، نہیں اختیار 1 سے 3 پہ تقسیم ہو رہا ہے۔ بالکل اختیار انہی کے پاس ہے، عدلیہ کے پاس ہی ہے، کسی سنگل آدمی کے پاس یا کسی اور جنرل نے منصور اعوان صاحب نے آج بڑے اچھے دلائل دیے اس کے اوپر اور سمجھایا پراپرلی۔ میں گزارش کروں گا عبدالقیوم صدیقی صاحب سے۔ قیوم صاحب، اب سے تھوڑا وقت پہلے جب ہم سپریم کورٹ میں بیٹھے ہوئے تھے، ہم یہ سوچ رہے تھے کہ تاریخ ساز دن ہے، ہسٹری بڑا کام ہوا ہے آج تاریخ میں، اور ہم یہ بھی سوچ رہے تھے کہ اوپن کورٹ لائیو میڈیا اس پہ دکھا رہا ہے، نشر کر رہا ہے، اور ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ اوپن کورٹ میں ہی فیصلہ آ جائے گا، لیکن پھر 3 اکتوبر تک کی ڈیٹ آ گئی، سماعت ملتوی ہوئی۔ کیوں ہوا آپ کی نظر میں یہ فیصلہ؟ تو آ گیا، آپ نے دیکھا نہیں کہ پوری اوپن کورٹ کے اندر فیصلہ لکھوایا گیا؟ اچھا مجھے بتائیے اس فیصلے کے بارے میں حضور۔ ایڈجسٹمنٹ کا فیصلہ لکھوایا گیا، ایڈجسٹمنٹ کا فیصلہ نا حضور۔ اب یہ تھوڑا سا دیکھیے اپنا اصطلاح، جو میری انٹرپریٹیشن ہے، جو ہم نے دیکھا ہے، یا جو میں اپنی دانش تک کہہ سکتا ہوں، باقی آپ کے ساتھ ماہر قانون جو ہیں وہ موجود ہیں، لیکن اس کو تھوڑا سا اس طرح سے دیکھیے کہ ایک چیز ہے کہ آیا کیا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کا وہ جو 13 اپریل کو اسٹے کیا تھا وہ برقرار ہے یا نہیں ہے؟ کیونکہ آج جب عدالت نے حکم لکھوایا ہے تو اس کے اندر نہ یہ کہا ہے کہ یہ اسٹیٹس کو مینٹین رہے گا اور نہ یہ کہا ہے کہ اسٹیٹس اسٹے ویکیٹ ہو گیا۔ اس میں انہوں نے لکھوایا کہ میں اپنی حد تک جو ہے اور 2 جج صاحبان سے مشاورت کر کے بینچز کی تشکیل کروں گا۔ تو پریکٹس اینڈ پروسیجر کے اوپر جزوی طور پر جو بینچز کی تشکیل سے متعلق تھا وہ اسٹے خارج ہو گیا آج۔ اوکے، اس کو آپ کہیں گے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے اوپر جزوی اسٹے خارج ہو گیا۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی بہت ساری دفعات ہیں جو اس کے اندر ہیں، اپیل کے رائٹ کے حوالے سے ہیں، بینچز کی کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے ہیں کہ کون سا بینچ کا کتنا وہ بنائے گا، وہ ہوگا۔ تو پر AQS 2 ہفتے آگے بڑھا دینا، 2-3 دن بڑھاتے دیتے، اس کو ریپ اپ کرتے، معاملہ ختم کرتے، 2 ہفتے۔ لیکن جو امپیڈیمنٹ تھا نا وہ یہ تھا کہ ایک جوڈیشل آرڈر تھا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو ہے وہ اس کے اوپر عمل درآمد روک دیا گیا تھا۔ اب جو آپ نے بھی یہ سنا ہوگا چیف جسٹس آف پاکستان مسٹر جسٹس قاضی فائز صاحب نے بڑے واضح طور کے اوپر کہا کہ دا فنکشن آف سپریم کورٹ ایٹ اسٹینڈ اسٹل، آئی ڈونٹ وانٹ اٹ ٹو کنٹینیو، کہ سپریم کورٹ کی جو کارروائی ہے وہ ایک معلق ہو کے رہ گئی ہے، اور میں یہ نہیں چاہتا ہوں کہ یہ معلق طور پہ اس کو ہم سپریم کورٹ کا ایک معلق جو ہے نا اس میں صورتحال کے اندر رکھیں۔ تو اس کے اندر سب سے بڑی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ پہلا کام یہ ہے کہ جو بینچز ہیں وہ بنے، اور جو بینچز بنے وہ ویلڈلی کانسٹیٹیوٹڈ بینچز ہوں۔ تو اب جو ہے اس کی راہ میں جو ہے وہ رکاوٹ تھی جو کہ 8 رکنی بینچ کا حکم تھا،
اس میں پورے قانون کو اسٹے کیا گیا تھا. اب جو ہے آپ یہ دیکھیے کہ یہ جو کیونکہ پریکٹسنگ پروسیجر کا قانون ہے یہ 3 جج صاحبان پر لاگو ہے, اور آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ چیف جسٹس نے کہا کہ میں نے آئین اور قانون کے تحت تابع ہونے کا حلف لیا ہے, سپریم کورٹ کے فیصلوں کے تابع ہونے کا یا ججمنٹ کے تابع ہونے کا جو ہے وہ حلف نہیں لیا ہے. تو قانون جب آ گیا تو اب یہ قانون کے مطابق جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ میں تو اپنے حلف کی خلاف ورزی نہیں کروں گا, اور اس میں اس کو اسٹے تھا. اب سپریم کورٹ آف پاکستان کو جو ہے وہ اپنی فنکشننگ کرنی تھی, تو اب اس میں اس حد تک کہ چیف جسٹس اور سینئر موسٹ ججز سے مشاورت کے تحت وہ بینچز تشکیل دیں گے. تو سپریم کورٹ کا وہ کام جو ہے وہ شروع ہو گیا, کیونکہ پریکٹس اینڈ پروسیجر پورا تھا, اور یہ جزوی جو چیف جسٹس اور 2 سینئر جج صاحبان کی حد تک معاملہ تھا. آپ نے دیکھا کہ اوپن کورٹ کے اندر ان دونوں کی کانسنٹ لی گئی, اور پھر اس کے بعد یہ جوڈیشل آرڈر پاس کیا گیا. اگر یہ قانون ایکیوز برقرار رہتا ہے تو جن کیسز کا فیصلہ آ چکا ہے ان کا کیا مستقبل ہوگا؟ دیکھیں اس کے اوپر بھی آج بڑی زبردست جو ہے وہ بحث ہوئی ہے. اس میں یہ سوال جو ہے سردار طارق مسعود جو سینئر پیونی جج ہیں انہوں نے اٹارنی جنرل فار پاکستان سے ان کے آرگومنٹس کے دوران میں پوچھا, اور اس کے اوپر مختلف رائے آئی, اور اٹارنی جنرل فار پاکستان کا کہنا تھا کہ جی یہ پاس اینڈ کلوزڈ چیپٹر ہے, پاس اینڈ کلوز میں آئیں گے. تو اس پر جیسے سردار طارق مسعود نے کہا اتنا بھی پاس نہیں ہے. تو جب پھر اور اس بارے میں بھی چیف جسٹس پاکستان کو بڑا غور سے سنیں تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں فیصلہ کرنے کا اختیار تو ہمارے پاس ہے نا, باقی یہ جو معاملہ ہے یہ تو پروسیجر کا معاملہ ہے, تو آپ پروسیجر کے حوالے سے جو ہے وہ یہ معاملہ جو ہے وہ ہمیں دیکھنا ہوں گے. اور اس میں ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس میں اگر یہ پروسیجر لیپ ہے اس کی بنیاد پر جوڈیشل آرڈر موجود ہے تو اس میں آپ ریویو کا حق بھی ہے, اور جو کوئی افیکٹڈ پارٹی ہے وہ ریویو داخل بھی کر سکتی ہے. تو آپ کو تھوڑی سی سینس جو ہے وہ اس کے اندر نظر آئی ہوگی, لیکن یہ کوشچن اسٹل اوپن ہے. یہ فائنل جب اس کی ججمنٹ آئے گی یہ سپریم کورٹ اس کے اندر اس کو جو ہے ایڈریس کرے گی. رائٹ. اچھا عارف صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گا, یہ بات بہت زیادہ ہو رہی تھی ٹیلی ویژن کے اوپر بھی کہ ڈیوائیڈ ہے عدلیہ کے اندر, ایک ڈیوائیڈ ہے, اتحاد کریٹ کرنا ہوگا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو. کیا آپ سمجھتے ہیں انہوں نے وہ اتحاد کریٹ کر دیا ہے, اور آنے والے وقت میں ان کے لیے اب کون سے بڑے چیلنجز ہیں یا وہ کون سے بڑے کام آپ کو لگتا ہے کہ کرنے والے ہیں, کیونکہ بہت سارے بڑے بڑے ہائی پروفائل کیسز اور امپورٹنٹ کیسز لائنڈ اپ ہیں سر؟ پہلی بات تو ہے کہ اتحاد قائم نہیں ہوا. ایسا اس کی وجہ یہ ہے کہ جو چیز ہم دیکھ رہے تھے کہ ایسا ہوگا اور وہ ایسا ہی ہوا, یعنی جو تقسیم تھی 8-7 کی وہی رہی. صرف ایک شخص چلا گیا, ایک چیف جسٹس صاحب چلے گئے, تو اس کے بعد 8 پر کیا سر ڈفرینس آف اوپینین کو تقسیم کہیں گے سر؟ میں نہیں, ڈفرینس آف اوپینین نہیں, میں آپ کو ایک پوزیشن ہر ایک نے لی ہوئی ہے, اور بالکل وہی اسی پوزیشن پہ سارے سوالات آج بھی ہوتے رہے, اس سے ذرا ہٹ کے کسی نے کوئی بات نہیں کی. جہاں تک اس چیز کا سوال ہے جو فرمایا میرے دوست نے کہ جناب وہ انہوں نے کہا جی میں نے آئین اور قانون کا حلف لیا ہے, تو قانون جو ہے وہ نہیں ہے جو صرف پارلیمنٹ پاس کرتی ہے, قانون وہ بھی ہے جو جج میڈ لا ہوتا ہے, اس کو بھی قانون کہا جاتا ہے. اور یہ اس طرح کی ڈیفینیشن ڈرائیو کرنا یہ بالکل باعث کی بات ہے کہ آپ یہ سمجھیں کہ چونکہ وہ قانون بن چکا ہے اس لیے اس کے تحت وہ حلف انہوں اٹھایا, تو یہ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر یہ ٹچ ہی نہیں کر سکتے, اس پہ بات ہی نہیں کر سکتے چونکہ وہ تو قانون بن چکا ہے. لیکن میں آپ کو یہ عرض کروں کہ یہ ساری صورتحال جو بنی ہے, جن لوگوں نے جو توقعات لگائی ہوئی تھی, آج بھی آپ گفتگو جب سنتے ہیں تو ہر بات میں آپ کو یہی رنگ نظر آتا ہے کہ جی ایک شخص کے لیے یوں ہوتا ہے, ایک شخص کے لیے. آج بھی ایک شخص کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے, اور یہاں پرسن اسپیسیفک ساری کی ساری لیجسلیشن ہے, اور اس کو ڈیفینڈ بھی اسی انداز میں کیا جا رہا ہے. اور اب صورت حال یہ ہے کہ پاکستان میں اگر یہ چیز چلتی ہے, ایک تو یہ ہے کہ جو پہلے وہ اگر یہ قانون اگر سے کیا مجھے تو نظر آ رہا ہے کہ فیصلہ یہی آئے گا کہ اسے وہ قانون سمجھیں گے اور قانون کے طور پر تسلیم کر لیں گے, اور اس کے بعد یہ ہوگا کہ سب سے پہلے تو جو وہ فیصلہ ہے وہ ختم ہو جائے گا جو ابھی پچھلے دنوں وہ کر کے گئے ہیں, یہ اس کے بارے میں احتساب کے بارے میں, نیب ترامیم کے بارے میں. اس کے بعد اور بہت ساری چیزیں جو ہے, ساری چیزیں جو ہے
अब वापस स्क्वायर वन की तरफ और पीछे की तरफ है गर्दिश अय्याम 2। राइट सर। अब गर्दिश अय्याम जो है वो पीछे की तरफ आ रही है। डिवाइड जो है वो उसको खत्म करना जरूरी था, लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर तो वो नजरियाती डिवाइड हो तो फिर तो वो खत्म हो जाती है कि आप एक दूसरे को समझा सकते हैं। पर आप कह रहे हैं नजरियाती डिवाइड से बड़ा डिवाइड है ये। राइट सर। यहाँ डिवाइड तो बड़ी पर्सनल लेवल की, हर एक के अपने अपने मामलात है और उन मामलात की वजह से। राइट सर। राजा खालिद साहब, मुझे ब्रेक पे जाना है, मैं चाहूंगा कि आप कमेंट कर लें इसके ऊपर, जो अब केसेस हैं मुतासिर होंगे नहीं होंगे इस फैसले के बाद। अच्छा, जो जिस तरह से अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब ने फरमाया कि वहाँ पे जस्टिस तारिक मसूद साहब जो इस वक्त सीनियर प्यून जज हैं, उन्होंने बार बार ये क्वेश्चन उठाया और अटॉर्नी जनरल से पूछा कि अगर ये जो कानून है ये बन जाता है तो उसके बाद जो बेंचेस की तश्कील हुई और जो फैसले होते रहे उनका क्या होगा। तो उन्होंने कहा कि इसे पास्ट एंड क्लोज ट्रांजैक्शन समझा जाएगा, लेकिन इससे पहले एक मौके पे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब वो बिल्कुल वाजे कर चुके हैं कि अगर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट वो कानून बनता है, ये स्टे वकेट हो जाता है, तो फिर उसके बाद जो बेंचेस तश्कील दिए गए और उन्होंने जो फैसले किए उन्हें भी देखना होगा। और मेरी ज़ाती राय ये है, मैं पहले भी कह चुका हूँ, क्योंकि ज़्यादा पास्ट वाली बात नहीं है, जिस तरह क़य्यूम सिद्दीकी साहब ने कहा कि जज साहब ने कहा कि बहुत पुरानी बात नहीं है, अभी ज़ाहिर है 10 अप्रैल 2023 को ये कानून बना था। उसके बाद जितने फैसले हुए हैं, अगर ये कानून, ये एक्ट बरकरार रहता है जी और ये पिटीशंस डिसमिस होती हैं, तो शायद वो जितने फैसले करके गए उमर अता बंदयाल साहब, इस एक्ट बनने के बाद वो सारे फैसले वो सेटिसाइड हो जाएं। और यहाँ पे एक जो ज़रूरी बात वो करना चाहता हूँ जल्दी सर, वो ये कि जिस तरह कि आरफ चौधरी साहब ने कहा कि जज मेड लॉ एक वो कानून होता है, लेकिन यहाँ पे ये याद रहे कि जजेस का काम कानून की तशरीह करना है। वो जो कानून है, जो स्टैचूट है, अगर उसे अल्ट्रा वायरीज करार नहीं देते, उसे खिलाफ दस्तूर करार नहीं देते, तो उस कानून के मुताबिक ही फैसला करने के पाबंद हैं। तशरीह करेंगे, उसकी ताबीर करेंगे, उसकी इंटरप्रिटेशन करेंगे, लेकिन उसमें कोई चीज़ अपनी तरफ से नहीं डालेंगे। सो सॉरी, मुझे ब्रेक के लिए कह रहे हैं प्रोड्यूसर साहब कि अगर आपने ब्रेक नहीं ली तो मैं आपको ब्रेक कर दूंगा। ख़वातीन और हज़रात, लीजिए एक ब्रेक। हिस्टोरिक डे के ऊपर हमारा सियासी शतरंज जारी है। हम गुफ्तगू कर रहे हैं आज की होने वाली केस की हेयरिंग के ऊपर। हमारे साथ अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब मौजूद हैं। AQS आज ऑनरेबल चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब ने $6.5 बिलियन की सजा का 2 बार जिक्र किया, जो हम जानते हैं कि रेकॉर्डेड केस में हमें मिली थी। और उनके रिमार्क्स में कंटिन्यूसली जो एक एलिमेंट हमें नजर आ रहा था वो था अवाम का दर्द, उन साइलिन का दर्द, जो 57,000 केसेस पेंडिंग है उनका दर्द, जो सुप्रीम कोर्ट की परफॉर्मेंस है उसका दर्द। आपने माशाल्लाह इतने सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं, मेरी नजर में पूरी जिंदगी आपने इस काम पे लगा दी है। क्या कभी आपने ऐसा दर्द, ऐसा माहौल देखा है अपनी लाइफ में आज, जो आज आपने देखा? देखिए, ये वाकईतन अनप्रेसिडेंटेड चीजें थी कि वहां पर जब वो आए हैं, उससे पहले भी उन्होंने कहा कि जो अपने जो अमला है उसको हिदायत की कि यहाँ पे ये जो सब कुछ है ये एक साइल के लिए, जो यहाँ पे इंसाफ के लिए आता है, उसको एक मेहमान के तौर के ऊपर ट्रीट किया जाए, यानी कि उसका इकराम करो। ये सारा कुछ जो है वो उसके ऊपर है। तो हैव यू सीन दिस बिफोर? क्या आपने पहले ऐसे देखा कभी? मैंने तो नहीं देखा अभी तक ऐसा कि भाई इस तरह से जो है वो ये एक अनप्रेसिडेंटेड है। और इस हवाले से, और आपने देखा भी कि बार बार अपनी उसके जो है $6.5 बिलियन। एक बात तो ये है, और दूसरी बात जो है वो ये है कि उन्होंने ये कहा कि अगर हमने अदलिया ने गलतियां की हैं तो हमें तस्लीम करना चाहिए, डिनायल में ना रहें, माने हम क्यों डिनाई के अंदर हैं। और दूसरा ये बात है कि उन्होंने इस बात को भी कहा कि हम पाकिस्तान को कितने $बिलियन, उन्होंने तो $6.5 बिलियन की बात की। अगर मैं बताऊं आपको कि रेकॉर्डिंग के उस केस के फैसले की नजीर में तकरीबन $9 बिलियन का जो अवार्ड है पाकिस्तान के खिलाफ हुआ था, तो ये तो उससे बहुत ज्यादा रकम है। बड़ी दिलचस्प बात यह है कि किसी एक मरले के ऊपर जो रेकॉर्डिंग जो TCN कॉपर कंपनी है उसके वकील थे जस्टिस काजी फायद ईसा रहे हैं उसमें।
تو لیکن یہ ہے کہ یہ جو بات ہے کہ عدالت کے اختیار کا جو اور جو فنڈامنٹل رائٹس کے اوپر وہ زور دے رہے تھے AQS بار بار فنڈامنٹل رائٹس کی بات کر رہے تھے 184. جی وہ اس میں وہ اس جورسڈکشن کے حوالے سے وہ بار بار یہ سوال پوچھ رہے تھے کہ ٹھیک ہے یہ چیف جسٹس کا اور میرے ججز کا معاملہ ہے، تو اس سے کسی کا کون سا فنڈامنٹل درخواست گزار کا کون سا ایسا رائٹ ہے جو اس کا جو ہے وہ متاثر ہوا ہے، کیونکہ 184(3) جو ہے وہ انفرنج کرنے کے لیے نہیں کہتا، وہ انفورس کرنے کے لیے کہتا ہے. تو یعنی کہ اگر کسی کا رائٹ انفرنج ہوا ہے تو وہ انفورس ہوگا 184(3) کے اندر، اور اگر کوئی رائٹ کسی درخواست گزار کا جو ہے اس کی خلاف ورزی نہیں ہو رہی ہے تو وہ تو پھر یہ ایک کسوٹی ہے پبلک انٹرسٹ اور جو ہے فنڈامنٹل رائٹ. سر آپ راجہ صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ جی میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ جس طرح آپ نے کہا نا، ان سے پوچھا کہ آپ نے اپنی صحافتی زندگی میں اس طرح کا دن دیکھا. میں نے اپنی 30 سالہ وکالت کے اندر ایسا دن نہیں دیکھا کہ گارڈ آف آنر چیف جسٹس نہ لے اور پہلا بینچ جو تشکیل دے وہ فل کورٹ ہو اور پھر براہ راست اس کی پروسیڈنگ نشر کی جائے. لیکن میں جو توقع رکھتا ہوں وہ یہ کہ عدلیہ کو تقسیم ہونے سے بچائیں گے، جس طرح کے پچھلے دور میں بری طرح سے تقسیم کی گئی. انصاف سب کے لیے برابر ہوگا، جھگی والے کے لیے بھی وہی سلوک ہوگا جو محل والے کے لیے ہے، ایک ریڑی والے کے ساتھ بھی وہی سلوک ہوگا کہ جو ایک مل اونر کے لیے ہے، اور اسی طرح یعنی جو ایک غریب آدمی ہے وہ انصاف کے لیے دھکے نہیں کھائے گا. عدالت عظمیٰ ایسی نظیر رقم کر کے جائے گی یہ چیف جسٹس صاحب کہ جو آئندہ لوگوں کے لیے بھی رہنمائی، راہبری اور ایک پریسیڈنٹ کا رول ادا کرے گی. ہم تو کو یہ رکھتے ہیں ہوپ فار دی بیسٹ، پریپیئر فار دا ورسٹ. عارف چودھری صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں 90 دن میں الیکشنز کی بات، اور ہم جانتے ہیں سیویلین کیسز، ملٹری کورٹس کی بات، اور بھی بہت سارے امپورٹنٹ پولیٹیکل کیسز ہیں، ہائی پروفائل کیسز ہیں، آپ کیا توقع رکھ رہے ہیں اگلا دھماکہ کیا ہونے والا ہے؟ میں نے اور قیوم صدیقی، وہ کہتے ہیں نا میں نے اور صدیقی نے دیکھا، ہم نے مل کے یہ دیکھا کہ ایسا ہوا کہ یہاں آ کے انہوں نے کہا جی کہ میں بند ڈیم نہیں بناؤں گا، میں تو کیسز جو ہیں لوگوں کے وہ ڈسپوز آف کرنے کے یعنی غیر ضروری التوا کے خلاف بند بناؤں گا. یہ ہم نے سنا اور اس کے بعد وہی حالت رہی جو دوسرے لوگوں کے دور میں تھی. مایوسی کی بات ہمیں نہیں کرنی چاہیے. ٹائم بہت کم ہوتا ہے، اس ٹائم میں پریشر جو ہے جن کیسز کی آپ بات کر رہے ہیں یہ سارے کے سارے کیس کچھ نہ کچھ تو وقت لیں گے، یہ آئیں گے سامنے. اور یہ کیسز جو ہے پاکستان کی یعنی آپ سمجھیں کہ اس کی جو سانس ہے اس سے تعلق ہے. مثلا الیکشن جو ہے وہ پاکستان کی زندگی اور موت سے اس کا تعلق ہے. الیکشن ہونا ہے، نہیں ہونا ہے، کب ہونا ہے، کس نے کروانا ہے، کس طرح ہونا ہے. اور اسی طرح فنڈامنٹل رائٹس کی بات صدیقی صاحب نے فرمائی. سب سے پہلا رائٹ کسی کا ایکسیس ٹو جسٹس ہے، اسے انصاف تک پہنچنا. اب ایک یعنی آرٹیکل 184(3) جو ہے یہ اس شخص کے لیے بنایا گیا تھا جس کو یہ بنیادی سارے جو باقی طریقہ کار ہے قانون کے مروجہ اس کے ذریعے انصاف نہیں ملتا. اس کا مس یوز ہونا اس کی ایگزسٹنس کے خلاف دلیل نہیں ہے. یہ مس یوز تو دنیا میں کئی جگہ ہوتا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ کیا وہ رائٹ لوگوں کا ختم کیا جاتا ہے. یہ سب سے زیادہ فنڈامنٹل رائٹ لوگوں کا ہے کہ جب چیز آپ جائیں گے عدالت کے سامنے تو آپ کو سنے بغیر یہ 3 لوگ جو ہیں وہ فیصلہ کر لیں گے کہ جناب یہ کس کے پاس جانا ہے اور کس کے پاس یہ کیس سننا بھی جانا ہے یا نہیں سنا جانا. تو اس لیے یہ باقی میں سمجھتا ہوں کہ اس کو سب سے بنیادی بات عارف صاحب کچھ ظفر صاحب راجہ صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں، جلدی سے ایڈ کر لیجیے راجہ صاحب. یہ سے منظور نہیں کرتے رائٹ عارف صاحب، کوئی حیثیت. رائٹ عارف چودھری صاحب ہمارے بڑے بھائی ہیں، میرے لیے بڑے محترم ہیں. انہوں نے کہا کہ وہ سانس کا کہا نا کہ الیکشن سانس کی طرح ہے، تو میں سمجھا کہتے ہیں کہ الیکشن سانس کی طرح ہے. نہیں اس وقت ملکی حالات کچھ ایسے ہی لگ رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں ہم الیکشن. خیر پروگرام کا وقت تمام ہوتا ہے. عارف صاحب تھینک یو سو ویری مچ. راجہ صاحب آپ کے بہت مشکور، قیوم صاحب آپ کے بہت مشکور ہیں، آپ اپنا قیمتی وقت ہمارے لیے نکالا. لیکن ایک بات تو بات ہے، جس طرح پورے ملک نے، قوم نے آج لائیو براڈ کاسٹ عدالت عظمیٰ کی انجوائے کی اور بھرپور طریقے سے دیکھی، مجھے لگتا ہے وہ دن دور نہیں جب ایک چینل آ جائے گا جس میں 2400 گھنٹے عدالتی کارروائی دکھائی جائے گی. اللہ جیسے کو یاد دیجیے. انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.